Assalamu alaikum. This is me Muhammad Ismail and you are watching my YouTube channel Nursing with MS Smile Tutorial. Guys, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम FON यानी फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग 2 सेमेस्टर सेकंड के इम्पॉर्टेंट चैप्टर इम्पॉर्टेंट यूनिट नर्सिंग प्रोसेस जो कि सेमेस्टर सेकंड का पहला यूनिट है डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप हजरात से गुजारिश है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा और साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल के ऊपर न्यू है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहिए। बढ़ते हैं लेक्चर की तरफ। सबसे पहले हमारे पास है लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स। एट द कंप्लीशन ऑफ दिस यूनिट लर्नर्स विल बी एबल टू, इस यूनिट को स्टडी करने के बाद उम्मीद है कि आप सब हजरात इस काबिल हो जाएंगे। डिफ़ाइन नर्सिंग प्रोसेस, कि आप नर्सिंग प्रोसेस को इजीली डिफ़ाइन कर पाएंगे। डिस्क्राइब द पर्पस ऑफ नर्सिंग प्रोसेस, नर्सिंग प्रोसेस का पर्पस यानी मकसद क्या होता है आप लोग इजीली डिस्क्राइब कर पाएंगे। Identify the components of nursing process, discuss the requirements for effective use of the nursing process, describe the functional health approach to the nursing process. सबसे पहले हमारे पास है नर्सिंग प्रोसेस। द नर्सिंग प्रोसेस इज अ सिस्टमेटिक रैशनल मेथड ऑफ प्लानिंग एंड प्रोवाइडिंग इंडिविजुअल नर्सिंग केयर. Its purpose are to identify a client health status and actual or potential health care problem, to establish plans to meet the identified needs, and to deliver specific nursing intervention to meet those needs. नर्सिंग प्रोसेस हमारे पास एक सिस्टमेटिक और रैशनल मेथड होता है जो कि एक सिस्टम के तहत मतलब रैशनली रोटेशनली होता है। उसमें क्या होता है कि एक के बाद दूसरा काम हमें करना होता है। आगे जाकर आप लोग इजीली अंडरस्टैंड कर पाएंगे। यहाँ पर आप लोग याद रखिए कि नर्सिंग प्रोसेस हमारे पास एक सिस्टमेटिक और रैशनल मेथड होता है जिसमें हम लोग प्लानिंग करते हैं कि क्या हो जाए कि हर एक इंडिविजुअल को जो भी पेशेंट हो उसको प्रॉपर नर्सिंग केयर प्रोवाइड हो जाए, उसको प्रॉपर नर्सिंग केयर मिल जाए। इट्स पर्पस आर टू आइडेंटिफाई अ क्लाइंट हेल्थ स्टेटस एंड एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ केयर प्रॉब्लम्स, टू एस्टेब्लिश प्लान्स टू मीट द आइडेंटिफाई नीड्स एंड टू डिलीवर स्पेसिफिक नर्सिंग इंटरवेंशन टू मीट दोज नीड्स। इसका मकसद क्या होता है? नर्सिंग प्रोसेस का मकसद हमारे पास ये होता है कि जो भी क्लाइंट होता है, जो भी पेशेंट होता है, तो उसका हम जो पोटेंशियल हेल्थ होता है उसकी हेल्थ को, एक्चुअल हेल्थ को हम मालूम करें और इसके हेल्थ को जो भी प्रॉब्लम्स है, हेल्थ केयर जो जितने भी प्रॉब्लम्स है उसको हम क्या करें, मालूम करें और फिर उसके ख़िलाफ़ उसको रिकवर करने के लिए हम प्लानिंग करें कि जो भी नीड है उसकी, जो जितने भी नीड कम है उसके लिए, तो उस नीड को फुलफ़िल करने के लिए हम उसके ख़िलाफ़ प्लानिंग करें और फिर कुछ स्पेसिफ़िक नर्सिंग इंटरवेंशन हम अप्लाई करें कि जितने भी नीड्स होते हैं उस पेशेंट के वो हो उसको मिल जाए ताकि ये पेशेंट, ये क्लाइंट हमारे पास कंफर्टेबल फ़ील करे। हॉल ओरिएंटेड द टर्म नर्सिंग प्रोसेस इन 1955। एमसीक्यूज़ के लिहाज से इंतहाई इम्पॉर्टेंट है कि नर्सिंग प्रोसेस को जो ओरिजिनेट किया था, तो द हॉल ओरिजिनेटेड द टर्म नर्सिंग प्रोसेस इन 1955। हाल जो है ये हमारे पास नाउन है, इसने ओरिजिनेट किया था टर्म नर्सिंग प्रोसेस को, और कब किया था? 1955 में। Since then, various nurses have described the process of nursing and organized the pages in different way। और उसके बाद बहुत सारे नर्सों ने, मुख्तलिफ़ किस्म के नर्सों ने उस पेजेस को ऑर्गेनाइज किया मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। पेजेस ऑफ नर्सिंग प्रोसेस। द नर्सिंग प्रोसेस इज cyclical that is its components follow a logical sequence। जैसे ही मैंने आप लोगों को पहले बता दिया कि ये हमारे पास रैशनल और सिस्टमेटिक होता है, ये एक साइकिल के फॉर्म में होता है और इसके जो कंपोनेंट्स होते हैं, नर्सिंग प्रोसेस के जितने भी कंपोनेंट्स हैं जो हम आगे जाकर एक एक एक्सप्लेन करेंगे, ये एक लॉजिकल सीक्वेंस में एक दूसरे को फॉलो कर रहे होते हैं। पेजेस ऑफ नर्सिंग प्रोसेस। Nursing process have 5 pages which include assessment, diagnosis, planning, implementation, evaluation। आगे जाकर एक एक को एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे। द नर्सिंग प्रोसेस, फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं? असेस्ट करते हैं।
असेस्ट में हम क्या करते हैं, असेसमेंट जब हम करते हैं तो असेसमेंट में हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। फिर डेटा हमारे पास 2 टाइप्स की होती है, एक होता है सब्जेक्टिव डेटा, एक होता है ऑब्जेक्टिव डेटा। सब्जेक्टिव डेटा वो डेटा होता है जो हमें पेशेंट प्रोवाइड कर रहा होता है, जो हम पेशेंट से वर्बली लेते हैं, और ऑब्जेक्टिव डेटा वो डेटा होता है जो हम ऑब्ज़र्व करते हैं, यानी उसमें हमारे पास वाइटल साइन वगैरह आते हैं। फिर हम क्या करते हैं, डायग्नोज करते हैं। डायग्नोज में हम क्या करते हैं कि आइडेंटिफाई प्रॉब्लम लिस्ट, कि जितने भी प्रॉब्लम्स है पेशेंट को, उस पेशेंट के प्रॉब्लम्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं। उसके बाद हम करते हैं प्लान। प्लान में हम क्या करते हैं, डेवलप गोल्स, डिज़ायर्ड आउटकम्स, एक्चुअल प्लान्स। उसमें हम क्या करते हैं, हम प्लानिंग करते हैं कि आया इस पेशेंट को जो प्रॉब्लम है, जो हमने डायग्नोज में आइडेंटिफाई कर लिया, तो इसको हम क्या क्या चीज़ें जो है वो इम्प्लीमेंट करें और कैसे इम्प्लीमेंट करें कि इसका ये प्रॉब्लम जो है ये दूर हो जाए और उसके जो नीड है वो इजीली इसको मिल जाए। फिर हम करते हैं इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन में हम क्या करते हैं, या इम्प्लीमेंटेशन को हम इंटरवेंशन भी बोल सकते हैं। तो इसमें हम ये करते हैं कि जो हमने प्लान बना लिया कि इस पेशेंट को ये चीज़ें देना है या इस तरह का काम करना है, तो वो फिर हम क्या करते हैं, जो हमने प्लान बना लिया उसके मुताबिक हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, परफॉर्म नर्सिंग एक्शन। उसके बाद हम करते हैं इवालुएट में हम क्या करते हैं, वर डिज़ायर्ड आउटकम्स एंड गोल्स अचीव्ड। उसमें हम क्या करते हैं कि जो चीज़ें हमने इम्प्लीमेंट की, उस इम्प्लीमेंटेशन का हमारे पास क्या असर हुआ, उसमें हम इवालुएट करते हैं। उसके जो आउटकम्स आए, उससे जो फ़ायदा पहुंचा या फ़ायदा नहीं पहुंचा, वो सब चीज़ें हम आउटकम्स जितने भी आते हैं तो वो हम इवालुएट करते हैं लास्ट में। तो देखिए, जिस तरह हमने पहले बात की कि ये हमारे पास एक लॉजिकल सीक्वेंस में और सिस्टमेटिकल रेशनल होता है, तो ये यहाँ से आप लोग इजीली समझ गए होंगे। उसके बाद हम एक एक को ब्रीफली एक्सप्लेन करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास आता है असेसमेंट। द असेसमेंट पेज इंक्लूड द फॉलोइंग एक्टिविटीज़। असेसमेंट पेज में हम क्या करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं, डेटा कलेक्शन हम 2 वे से करते हैं। एक होता है हमारे पास सब्जेक्टिव डेटा, एक होता है ऑब्जेक्टिव डेटा। सब्जेक्टिव डेटा वो डेटा होता है जो हमें पेशेंट प्रोवाइड कर रहा होता है, और ऑब्जेक्टिव डेटा वो डेटा होता है जो हम ऑब्जर्वेशन के थ्रू खुद गेन करते हैं। यानी उसमें हमारे पास हम स्किन की असेसमेंट कर सकते हैं, या स्किन में कुछ मसला हो वगैरह जो हम ऑब्ज़र्व करते हैं खुद, और उसके अलावा वाइटल साइन वगैरह आते हैं। और सब्जेक्टिव डेटा की फिर जो हमें पेशेंट प्रोवाइड कर रहा होता है उसे हम सब्जेक्टिव डेटा कहते हैं। तो याद रखिए कि सब्जेक्टिव डेटा के भी फिर हमारे पास फर्दर 2 टाइप्स होते हैं, एक को हम प्राइमरी और दूसरी को हम सेकेंडरी डेटा कह सकते हैं। प्राइमरी डेटा वो डेटा होता है जो हमें पेशेंट खुद प्रोवाइड करता है, जबकि सेकेंडरी डेटा वो डेटा होता है जो हमें पेशेंट के साथ जो अटेंडेंट हो, वो जो डेटा हमें प्रोवाइड कर रहा होता है, जो पेशेंट का अटेंडेंट होता है, जो वो डेटा जो हमें पेशेंट खुद ना बताए, मगर पेशेंट के साथ जो अटेंडेंट होता है वो जो हमें डेटा बताता है, जो वो सब्जेक्टिव डेटा में आता है। डेटा कलेक्शन के बाद हम ऑर्गेनाइज़ करते हैं डेटा को, इसके बाद हम वैलिडेट करते हैं, और फिर उस डेटा को हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट डेटा को हम डॉक्यूमेंट करते हैं। वैलिडेट डेटा में हम क्या करते हैं कि जितनी भी डेटा हमने ली हुई होती है उसको हम रीचेक करते हैं कि आया जो डेटा हमने लिया है ये करेक्ट है या नहीं, और उसके बाद हम उस डेटा को क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट करते हैं, डॉक्यूमेंट में के फॉर्म में अपने साथ लिख देते हैं। फिर आता है डायग्नोज, एनालाइज डेटा। जो डेटा हमने लिया असेसमेंट के दौरान उसको हम क्या करते हैं, एनालाइज कर देते हैं। आइडेंटिफाई हेल्थ प्रॉब्लम, और उस डेटा के थ्रू जो डेटा हमने लिया असेसमेंट में, उस पेशेंट के, उस क्लाइंट के जो हेल्थ प्रॉब्लम है उसको हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, और उसके रिस्क को कि ये किस तरह की रिस्क पर है, किन चीज़ों से ये रिस्क पर है, उसको हम क्या करते हैं, मालूम करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। एंड स्ट्रेंथ, और किन चीज़ों से ये रिस्क पर नहीं है, इस पेशेंट की, इस क्लाइंट की हमारे पास स्ट्रेंथ कितना है, उसको भी हम आइडेंटिफाई करते हैं। फार्मूलेट डायग्नोस्टिक स्टेटमेंट, और फिर क्या करते हैं, डायग्नोस्टिक स्टेटमेंट को हम क्या करते हैं, फार्मूलेट करते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है प्लानिंग। प्रायोरिटाइज प्रॉब्लम और डायग्नोज।
جو بھی ہم نے ڈائگنوز کیا، جس چیز کو ہم نے ڈائگنوز کیا کہ یہ پرابلم ہے اس پیشنٹ کو، اس کلائنٹ کو، تو اس پرابلم میں ہم ایک چیز کو ہم کیا کرتے ہیں کہ جو ہم پیشنٹ کو پہلے پرووائڈ کریں، اس کو ہم پریارٹائز کرتے ہیں کہ کیا چیزیں اس پیشنٹ کو پہلے چاہیے، کیا بعد میں چاہیے، جس چیز کی اس پیشنٹ کو، اس کلائنٹ کو پہلے نیڈ ہوتا ہے تو وہ ہم پہلے پرووائڈ کرتے ہیں، اس کو ہم پریارٹائز کہتے ہیں۔ فارمولیٹ گولز آر ڈیزائر آؤٹ کم، اور پھر ہم کیا کرتے ہیں، گولز کو فارمولیٹ کرتے ہیں کہ آیا ہمارے گولز کیا ہے، اب ہم کیا کیا انٹرونشن کریں گے تاکہ ہمارے وہ گولز جو ہے وہ اچیو ہو جائے۔ سلیکٹ نرسنگ انٹرونشن، اور پھر ہم پلاننگ میں کیا کرتے ہیں، نرسنگ انٹرونشن کیا کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں کہ اس پیشنٹ کو کیا کیا دینا ہے، کیا کیا نہیں دینا ہے، کس طریقے سے دینا ہے، یہ ہم کیا کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں۔ رائٹ نرسنگ انٹرونشن، اور بعد میں ہم کیا کرتے ہیں، اس نرسنگ انٹرونشن کو ڈاکومنٹ فارم میں رائٹ ڈاؤن کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے امپلیمنٹیشن، ری اسیس دا کلائنٹ۔ امپلیمنٹیشن سے پہلے یاد رکھیے، اس سے ایم سی کیوز بھی آ سکتا ہے کہ آفٹر دا پلاننگ وی ری اسیس دا کلائنٹ، اس کلائنٹ کو ہم ری اسیس کرتے ہیں کہ جو ہم نے اسیسمنٹ کی ہے آیا اس میں کچھ غلطی وغیرہ تو نہیں ہے، تو یہ ہم کون سی پیز میں کرتے ہیں، امپلیمنٹیشن سے پہلے کرتے ہیں، یعنی پلاننگ کے بعد اور امپلیمنٹیشن سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، پیشنٹ کو ری اسیس کرتے ہیں۔ ڈٹرمائن دا نرسنگ نیڈ فار اسسٹنس، جو ہم نے اسسٹ کر لیا اور جو ہم نے انٹرونشن جو گولز بنائے اس کو ہم اب کیا کرتے ہیں، امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ امپلیمنٹ دا نرسنگ انٹرونشن، جو انٹرونشن ہم نے بنائے تھے کہ یہ چیزیں اس پیشنٹ کو امپلیمنٹ کرنے ہیں، تو اس کو ہم امپلیمنٹیشن پیج میں کیا کرتے ہیں، امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ سپروائز ڈیلیگیٹڈ کیئر، ڈاکومنٹ نرسنگ ایکٹیویٹیز، اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، جو بھی چیزیں ہم نے انٹرونٹ کیے، جو بھی چیزیں ہم نے اپلائی کر دیے، ان سب چیزوں کو ہم کیا کرتے ہیں، امپلیمنٹیشن پیج میں ڈاکومنٹ کرتے ہیں، اپنے ساتھ رائٹ ڈاؤن کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ایوالویشن، کلیکٹ ڈیٹا ریلیٹڈ ٹو آؤٹ کمز، ہم ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں آؤٹ کمز کے مطابق کہ ہمارے پاس آؤٹ کمز کیا آ گیا۔ کمپیئر ڈیٹا ود آؤٹ کمز، جو ڈیٹا ہم نے پہلے لیا تھا آؤٹ کمز کو ہم کیا کرتے ہیں، اس ڈیٹا کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں۔ ریلیٹ نرسنگ ایکشن ٹو کلائنٹ آؤٹ کمز، ڈرا کنکلوژن اباؤٹ پرابلم اسٹیٹس، کنٹینیو، موڈیفائی اور ٹرمینیٹ دا کلائنٹ کیئر پلان۔ ایوالویشن کی پیج میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم نے جو ڈیٹا لیا تھا اس کے بعد ہم نے کیا کر دیا، ڈائگنوز کر دیا، ڈائگنوز میں جو پرابلم تھے وہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کر دیے، پھر ہم نے کیا کیا، پلان کیا کہ اب اس پیشنٹ کو ہمیں اس طرح سے کیئر پرووائڈ کرنا ہے۔ پھر ہم نے جو پلان کیا تھا اس کے مطابق ہم نے چیزیں کیا کیے، امپلیمنٹ کیے، اپلائی کیے۔ اب ان چیزوں کا جو ریزلٹ آتا ہے تو اس کو ہم ایوالویشن کرتے ہیں، ایوالویٹ کرتے ہیں کہ آیا اس کے آؤٹ کمز ہمارے پاس کیا آ گئے، اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں کہ آیا یہ نرسنگ کیئر اب اس پیشنٹ کو اور چاہیے، اس کو ہم کنٹینیو رکھیں یا اس کو موڈیفائی کریں، اس پلاننگ میں ہمارے پاس کچھ موڈیفیکیشن ہم کریں، اس کو تبدیل کریں، یا پھر جو ہے ہم نیا پلان تیار کرے اس پیشنٹ کے لیے، کیونکہ اس کے اگر آؤٹ کم صحیح نہیں آئے، اس کا کچھ اثر نہیں ہوا، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، پلاننگ کو کیا کرتے ہیں، چینج کر سکتے ہیں کہ اس کے لیے ہم دوبارہ سے پلاننگ کریں اور دوبارہ سے اس کو نئے چیزیں امپلیمنٹ کریں۔ کریکٹرسٹک آف نرسنگ پروسیس، ابھی نرسنگ پروسیس کے کریکٹرسٹک ہمارے پاس کیا ہے، ڈیٹا فرام ایچ پیج پرووائڈ ان پٹ اینڈ ٹو دا نیکسٹ پیج، ہر ایک پیج سے ڈیٹا کیا کرتا ہے، نیکسٹ پیج میں ہم کیا کرتے ہیں، انپٹ کرتے ہیں۔ دا نرسنگ پروسیس از کلائنٹ سینٹر، نرسنگ پروسیس جو ہوتا ہے ایکچولی یہ کیا ہوتا ہے، کلائنٹ سینٹر ہوتا ہے۔ ایم سی کیوز کے لحاظ سے انتہائی امپورٹنٹ ہے کہ دا نرسنگ پروسیس ایز کلائنٹ سینٹر، کہ اس میں ہمارے پاس جتنا بھی فوکس ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ پیشنٹ کی ہیلتھ سٹیٹس پہ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ پیشنٹ کا جو ہیلتھ سٹیٹس ہے اس کو ہم ری گین کریں، اس کو ہم کیا کریں، امپروو کریں۔ The nurse organize the plan of care according to client problem rather than nursing goals، اور ہم جو پلان بناتے ہیں یاد رکھیے تو وہ پلان ہم کیسے بناتے ہیں، وہ کلائنٹ کے پرابلم کو دیکھتے ہوئے اور اس کلائنٹ کے ہیلتھ سٹیٹس کے مطابق بناتے ہیں۔
نہ کہ کیا نرسنگ گولز کے مطابق۔ نرسنگ گول ہمیں وہاں پر نہیں چاہیے ہوتے ہیں، نرسنگ گول ہمیں گول وہ چاہیے ہوتے ہیں جو گول ہم نے ڈیورنگ پلاننگ اپنے لیے رکھے، یعنی کلائنٹ کے پرابلمز کے گول جو ہوتے ہیں کہ کلائنٹ کے جتنے بھی پرابلم ہیں اس کو ہم کیا کریں، اس کو ہم ختم کر سکیں، اس کو ہم ہیلتھ سٹیٹس جو ہے وہ پرووائڈ کر سکیں جو ایکچوئل ہیلتھ سٹیٹس اس کا ہوتا ہے، نہ کہ ہم کیا کریں نرسنگ گول اچیو کریں۔ The nursing process is interpersonal and collaborative. It requires the nurse to communicate directly and consistently with client and families to meet their needs. جو نرسنگ پروسیس ہمارے پاس ہوتا ہے یہ ایک انٹر پرسنل ہوتا ہے اور کولابوریٹو سٹائل میں ہوتا ہے۔ کولابوریٹو سٹائل میں کس طرح ہوتا ہے کہ اس میں ہم ڈائریکٹلی کلائنٹ کے ساتھ بھی کیا کرتے ہیں، کمیونیکیٹ کرتے ہیں، اس کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، اس کے اٹینڈنس کے ساتھ کرتے ہیں، فیملی ممبرس کے ساتھ کرتے ہیں کہ اس پیشنٹ کو کون سے نیڈز جو ہے وہ مل گئے، کون سے نیڈ نہیں مل گئے اور کون سے نیڈ اس کو چاہیے۔ تو یہ ایک کولابوریٹو سٹائل ہے اور انٹر پرسنل سٹائل ہے۔ انٹر پرسنل کمیونیکیشن کا ہمارے پاس ٹائپس ہے۔ انٹر پرسنل کمیونیکیشن وہ ہوتا ہے جو دو سے زیادہ بندوں کے بیچ میں بات چیت ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو ہم انٹر پرسنل کمیونیکیشن بولتے ہیں۔ انٹر پرسنل کمیونیکیشن کا ویڈیو لیکچر جو کمپلیٹ ویڈیو لیکچر ہے وہ میرے اس چینل پر موجود ہے، اگر آپ چاہیں تو کمیونیکیشن کے ٹائپس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر ہم نے انٹر پرسنل کمیونیکیشن کو جو ہے بریفلی ایکسپلین کیا ہے۔ بینیفٹ آف نرسنگ پروسیس، اب نرسنگ پروسیس کے ہمارے پاس بینیفٹ کیا ہے؟ امپروو کوالٹی آف کیئر پیشنٹ، جو کوالٹی آف کیئر جو ہے اس کو کیا کرتے ہیں، جو پیشنٹ کو ہم کیئر پرووائڈ کرتے ہیں اس کی کوالٹی کو کیا کرتے ہیں، امپروو کرتے ہیں۔ پروموٹس ایفیشینٹ یوز آف ٹائم اینڈ ریسورسز، اور جو ٹائم ہوتا ہے اور ریسورسز جتنے بھی ہمارے پاس ہوتا ہے اس کو ہم پراپرلی یوز کر سکتے ہیں اور اس کی یوز کو ہم پروموٹ کر سکتے ہیں۔ سرو ایز فریم ورک فار نرسنگ اکاؤنٹیبلٹی، انہانس کولیبوریشن، کولیبوریشن کو ہمارے پاس کیا کرتا ہے، انہانس کرتا ہے کہ ہم اس میں، کیونکہ یہ ایک کولیبوریٹو سٹائل ہے، جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ یہ ایک انٹر پرسنل اور کولیبوریٹو سٹائل ہے، کیونکہ اس میں ہم کیا کرتے ہیں پیشنٹ کے ساتھ، کلائنٹ کے ساتھ، یعنی جو اٹینڈنٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ اور فیملی ممبر کے ساتھ ہم کیا ہوتے ہیں، ہم کمیونیکیشن کر رہے ہوتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا نیڈ آف پیشنٹ کہ وہ اس کو مل گئے یا مل نہیں گئے۔ کنٹینیوٹی آف کیئر اینڈ پریونشن آف ڈپلیکیشن، دیکھیے جتنے بھی کنٹینیوٹی آف کیئر اینڈ پریونشن آف ڈپلیکیشن، کہ ہمارے پاس جو کیئر ہوتا ہے اس کو ہم جب ہم ایوالویٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو آیا اگر فردر اس کو کیئر کی نیڈ ہوتا ہے تو ہم کیئر کو کیا کرتے ہیں، کنٹینیو رکھتے ہیں، اور جو ڈپلیکیشن ہوتا ہے یعنی اس سے ہم کیا کرتے ہیں، پریونشن کرتے ہیں، کلائنٹ کو بھی بچاتا ہے، پیشنٹ کو بھی بچاتا ہے اور اس کی فیملی ممبر اور جتنے بھی اٹینڈنٹ ہوتے ہیں تو اس کو ہم ڈپلیکیشن سے، یعنی اس کو ہم دوسرے لفظ میں نقل سے کہہ سکتے ہیں کہ بچا سکتے ہیں، یعنی اس میں کوئی ڈپلیکیشن وغیرہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر پیشنٹ کو باقاعدہ اور کیئر کی نیڈ ہے تو ہم کیئر کو کیا کرتے ہیں، پرووائڈ کرتے ہیں۔ اگر جو پلاننگ ہم نے کی تھی اس پلاننگ میں ہمیں موڈیفیکیشن کی نیڈ ہے تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں، موڈیفائی کرتے ہیں، اور اگر وہ پلاننگ ہمارے پاس صحیح ہے، وہ پلان جو ہم نے بنایا ہے وہ صحیح ہے مگر پھر بھی ہمارے پاس پیشنٹ کو جو نیڈ، ان کو نیڈ تھا جس پرابلم سے اس کو چھٹکارا پانے کے لیے جن چیزوں کو نیڈ تھا وہ نہیں مل گئے تو اس کور کو ہم پھر کیا کرتے ہیں، کنٹینیو رکھتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، امید ہے کہ آپ لوگوں کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر اس لیکچر میں جس بھی اسٹوڈنٹ کو جس ٹائپ کا مسئلہ ہو تو آپ ہم سے تھرو کمنٹ سیکشن یا ہمارے واٹس ایپ نمبر کے اوپر پوچھ سکتے ہیں، اور جتنے بھی امپورٹنٹ MCQs ہے وہ بھی اس میں نے مینشن کر دیے۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔